अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। इमरान खान के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस हतमी मराहिल में दाखिल हो चुका है। इस्तगासा के आखिरी गवाह मुकदमे के तफ्तीशी अफसर डेप्यूटी डायरेक्टर नैब मियां उमर नदीम की शहादत पर जुजवी जिरा मुकम्मल कर ली गई है। नैब ने 14 गवाहों की शहादतों को गैर जरूरी करार दे दिया है। अब तक इस्तगासा के 34 गवाहों पर जिरा मुकम्मल कर ली गई है और आखिरी गवाह पर जिरा कल मुकम्मल कर ली जाएगी। कल की समात में वकलाए सफाई की जानिब से तफ्तीशी अफसर मियां उमर नदीम पर जिरा जारी रखी जाएगी। इसी केस में इमरान खान की एहलिया बुशरा बीबी ने आज अदालत में बरियत की दरख्वास्त भी दायर कर दी है। साथ ही साबिक वजीर आजम इमरान खान के मौक़िफ़ में तेजी से लचक दिखाई दे रही है। फौज से माफी न मांगने के बयानिए पर खड़े इमरान खान ने आज मशरूत माफी पर आमादगी जाहिर कर दी है। 9 वाकयात से कुल्ली तौर पर दूरी का बयानिया अपनाए रखने वाले इमरान खान अब 9 वाकयात में तहरीक इंसाफ के मुलव्विस होने के शवाहिद मांग रहे हैं और बात अब किसी के बाप से भी माफी नहीं मांगेंगे से मशरूत माफी तक पहुंच चुकी है। अगर हमारा कोई भी बंदा एक तनसीबात जलाता हुआ नजर आ गया तो इमरान खान ने कहा मैं माफी मांगूंगा। हम उसको पार्टी से बाहर करेंगे और आप लोग उसको सख्त से सख्त सजा दे दें। आपको पता है कि ये पीटीआई के लोगों ने नहीं किया। माफी आप मांगेंगे क्योंकि आपने हमारे लोगों पे जुल्म किया। साबिक वजीर आजम के बयान में, उनके पोस्चरिंग में, नैरेटिव में हर गुजरते दिन के साथ लचक दिखाई दे रही है। कल तक तहरीक इंसाफ उसी बयानिए पर शदोमत से खड़ी थी कि माफी उन्हें मांगनी चाहिए जिन्होंने हमारे खिलाफ 9 में कराया, मगर आज 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत के बाद सहाफियों के सवालों के जवाब देते हुए साबिक वजीर आजम इमरान खान ने आमादगी जाहिर की है कि 9 वाकयात की सीसीटीवी फुटेजेस सामने लाई जाए। अगर पीटीआई के लोग 9 के वाकयात में मुलव्विस पाए गए तो माफी भी मांगूंगा और उन लोगों को पार्टी से भी निकालूंगा और उन्हें सजा भी दिलवाऊंगा। सबूत आपके पास हैं तो छुपा क्यों रहे हैं? सबूत छुपाना तो जुर्म है। इमरान खान ने मजीद कहा कि क्या सिर्फ आईएसपीआर की इज्जत है? पाकिस्तान और आलमी सतह पर मकबूल तरीन शख्स की कोई इज्जत नहीं? मुझे रेंजर्स ने घसीटा, क्या आपका हक नहीं कि आप मुझसे माफी मांगे? माफी वो मांगता है कि जिसने कोई गलती की हो और मैंने कोई गलती नहीं की। उन्होंने पुरअमन एहतजाज को दहशतगर्द बना दिया। सहाफियों से गुफ्तगू में इमरान खान ने मजीद कहा कि मैं मुजफ्फरगढ़ पुलिस वाला नहीं हूं कि पहले मुझे फेंटी लगाई जाए और बाद में मेरा आईजी ही जाकर माफी मांग ले। इमरान खान का मजीद ये कहना था कि हम भी 9 को माफ नहीं करेंगे। हमारे लोगों पर तशद्दुद किया गया, पार्टी को इलेक्शन नहीं लड़ने दिया गया। 9 के मुतासिरीन हम हैं, हमें इंसाफ चाहिए। 9 को हमारे 16 लोग शहीद हो गए, 3 लोगों की टांगे कटी, 1 बंदा मफलूज हो गया। इमरान खान ने यह भी मजीद कहा कि कोई अगर बात नहीं करना चाहता ना करे, मैं भी नहीं करूंगा। हम मुल्क में इंतशार नहीं चाहते, मैं मुल्क की खातिर बात करने को तैयार हूं। सहाफियों के सवाल के जवाब में इमरान खान ने एतराफ भी किया कि पेट्रोल बम हमने सिर्फ जमान पाक लाहौर में इस्तेमाल किए और कहीं नहीं। अगर कोई तंजीमी ओहदेदार हसास इमारतों पर पेट्रोल बम फेंकने में मुलव्विस है तो उसे कड़ी से कड़ी सजा दी जाए। मार्च 2023 में इस्लामाबाद और लाहौर पुलिस की भारी नफरी ने इमरान खान की गिरफ्तारी के लिए जमान पाक का घेराव कर लिया था। तहरीक इंसाफ कारकुनान और पुलिस के दरमियान शदीद झड़पें हुई थी और इस दौरान तहरीक इंसाफ कारकुनान ने पुलिस पर पेट्रोल बम फेंके और पथराव किया। बादशाह आईजी पुलिस डॉक्टर उस्मान अनवर ने जमान पाक से गुलेले, असलहा और पेट्रोल बम बरामद होने का इंकशाफ किया। तहरीक इंसाफ कारकुनान के पेट्रोल बम इस्तेमाल करने पर उनके खिलाफ मुकदमात भी दर्ज हुए और जेआईटी की तश्कील के लिए दरख्वास्तें भी दायर हुई। मार्च 2023 में इस्लामाबाद और लाहौर पुलिस की भारी नफरी इमरान खान की गिरफ्तारी के लिए जमान पाक का घेराव किया और ये सारी चीजें तब मंजर आम पर आई, मगर इन झड़पों के बावजूद, तमाम तर फुटेजेस के बावजूद ये हर सतह पर कहा गया कि ये जमान पाक की तरफ से नहीं हुआ। दरख्वास्तें तब भी दायर हुई मगर कोई कन्विक्शन अभी तक सामने नहीं आई। तब इमरान खान पुलिस के इंकशाफात को झूठ का पलंदा करार देते रहे। इमरान खान ने यह कहा कि टीवी पर बैठकर झूठ बोलते हैं, उन्हें शर्म नहीं आती। कहते हैं क्लैशनकॉफे मिल गई हैं, शराब की बोतलें मिल गई हैं, फिर कहते हैं कि पेट्रोल बम मिल गया है। इमरान खान ने मुखातिब अवाम को और मीडिया को मुखातिब करते हुए कहा कि पेट्रोल बम की वजाहत पेश कर देता हूं। उन्होंने कहा कि पेट्रोल बम बनता कैसे है। इमरान खान का कहना था कि एक बोतल में तेल डाला जाए और इसको फेंका जाए तो वो पेट्रोल बम होता है। कभी प्लास्टिक की बोतल में भी पेट्रोल बम बनाया है किसी ने? झूठ बोलने और नकल में भी अकल चाहिए होती है। इस तरह बैठकर झूठ बोलते हैं कि प्लास्टिक की बोतल में पेट्रोल बम बन गया और फिर दिखा दिया। इसी तरह तुम्हारा पूरी दुनिया में मजाक उड़ेगा। तुम झूठ बोलते हो कि क्लैशनकॉफे मिल गई हैं। एक तरफ इमरान खान का यह बयानिया था तो दूसरी तरफ उन्हीं दिनों डॉक्टर यास्मीन राशिद और सदर आरिफ अलवी के फोन कॉल की भी एक मंजर आम पर आई और जिसमें यास्मीन राशिद साहिबा बड़े वाज़ेह तौर पर डॉक्टर आरिफ अलवी को मुतनब्बे कर रही हैं कि हमारे कारकुनों ने पुलिस पर पेट्रोल बम फेंक रहे हैं। हालात जो हैं वो तेजी से बिगड़ते चले जा रहे हैं।
یہاں سچویشن بہت خراب ہو جی بالکل. پیٹرول بمز پھینکنا شروع کر دیے ہیں لوگوں نے. وہ ابھی اس پہ ہمارے ورکروں نے ادھر سے بھی اس سے پہلے کہ کوئی خون خراب ہو جائے. آئی تھنک یو نیڈ ٹو ٹاک ٹو سم بڈی اینڈ انٹرویو. نہیں آئی ہیو ٹاک. آپ ان سے کہہ دیجئے کہ میں بات کر لیتا ہوں اینڈ آئی ٹرائی ٹو سارٹ. خان صاحب سے نہیں میں آپ میں سمجھا نہیں آپ کیا کہہ رہی ہیں. دیکھیں سر اس وقت تو سچویشن یہ ہے کچھ مر جائیں گے لوگ, ابھی کچھ پولیس والے بھی مر جائیں گے. سچویشن اتنی بری ہو جائے گی کہ الیکشن پوسٹ پون ہو جائے گی جو مقصد تھا ہمارا. ٹھیک. آئی تھنک واٹ یو نیڈ ٹو ڈو از خان صاحب کہ جی آئی تھنک دا بیسٹ تھنگ از ٹو گیو ان اینڈ فائٹ اندر ڈے. اگر میں تو یہ میرا تو یہ خیال ہے, باقی آپ دیکھیں. اس مبینہ لیکڈ آڈیو میں تحریک انصاف کی طرف سے پیٹرول بم پھینکے جانے کا کھلم کھلا اعتراف ہو رہا ہے, مگر تب خان صاحب یہ تسلیم کرنے کو تیار نہیں تھے. لیکن آج خان صاحب بھی یہ اعتراف کر رہے ہیں کہ زمان پاک میں پیٹرول بم استعمال ضرور ہوئے. ناظرین, شیخ مجیب الرحمان کو ہیرو قرار دینے سے متعلق بھی ایک سوال کیا گیا خان صاحب سے. سابق وزیر اعظم نے جواب دیا کہ میں نے شیخ مجیب الرحمان سے متعلق جو بھی بات کی وہ حمود الرحمان کمیشن کی فائنڈنگز پر مبنی ہے, میری نہیں. عمران خان نے ان خدشات کا اظہار بھی کیا کہ شیخ حسینہ واجد کے واقعے کے بعد مجھے لگ رہا ہے کہ ملک میں کچھ بڑا ہونے والا ہے. حسینہ واجد جس طرح ملک سے فرار ہوئی, مجھے خدشہ ہے کہ نواز شریف, آصف زرداری اور شہباز شریف بھی ملک سے فرار ہو جائیں گے. عمران خان نے مطالبہ کیا ہے کہ مجھ سمیت نواز شریف, شہباز شریف, آصف زرداری اور محسن نقوی کے نام ECL میں ڈال دیے جائیں تاکہ میں جیل سے باہر بھی آ جاؤں تو بھی ملک سے باہر نہ جا سکوں. صحافیوں سے طویل گفت و شنید میں عمران خان جہاں اپنے سابقہ موقف سے یا اپنی سٹینڈنگ میں لچک دکھاتے دیکھے جا رہے ہیں, وہیں زمان پاک میں پیٹرول بم استعمال کرنے کا اعتراف بھی مزید مشکلات کا باعث بن سکتا ہے. معافی نہ مانگنے سے مشروط معافی کے سفر میں 1 سال بیت چکا ہے. پہل عمران خان 9 واقعات کو PTI کے خلاف سازش سے تعبیر کرتے رہے. تحریک انصاف برملا یہ دعویٰ کرتی رہی کہ اس کا 9 واقعات سے کوئی لینا دینا نہیں, مگر 22 جولائی کو عمران خان نے صحافیوں سے گفتگو میں یہ اعتراف کیا کہ GHQ کے سامنے کارکنوں کو پرامن احتجاج کی کال میں نے دی تھی. اور آج خان صاحب کا مطالبہ ہے کہ CCTV فوٹیجز سامنے آ گئیں تو پھر معافی مانگ لوں گا, مگر اس سے پہلے تحریک انصاف کسی کے باپ سے بھی معافی مانگنے کو تیار نہیں تھی. اب اپنے باپ سے نہیں معافی مانگتے تو کسی اور سے کیا معافی مانگتے؟ صاحب نے یہی کہا ہے میرے سے معافی مانگی جائے بجائے اس کے کہ میں معافی مانگوں. 9 مئی کو ہماری اس میں کوئی غلطی نہیں ہے, جس کی غلطی ہے اس کو ماننا پڑے گا. چلے آپ آ جائیں, بیٹھ جائیں, آپ میرے پہ غلطی ثابت کر لیں اور کون فیصلہ کر لے غلطی کس کی ہے. ملائی ہے جا کے معافی مانگ لو, معاف کر دے گا. معافی مانگ لو, معاف کرے گا تو ملک چلے گا. پریس کانفرنس کرنے سے ملک نہیں چلے گا, غلطی تسلیم کرنی پڑے گی. معافی ہم لوگ کس چیز کی مانگے؟ لوگ ہم سے کہہ رہے ہیں وہ ہم سے معافی مانگے. کیوں خان صاحب معافی مانگے؟ الٹا خان صاحب سے معافی مانگ دی جائے. مجھ سے مطالبہ کرتے ہو کہ میں معافی مانگوں جو ملک کو لوٹ گئے, پہلے ان سے تو معافی منگوا لو. جنہوں نے ہماری جانوں کے بدلے ڈالر لیے پہلے ان سے تو معافی منگوا لو. مگر اب لہجہ آہستہ آہستہ بدل رہا ہے اور بدلاؤ DGI-SPR کی 5 اگست کی پریس کانفرنس کے بعد سامنے آیا ہے. اس پریس کانفرنس میں DGI-SPR نے واضح کیا کہ 9 میں ملزمان سے بات چیت نہیں ہوگی. فوج کے اس موقع میں کوئی تبدیلی آئی ہے نہ ہی آئے گی. فوجی ترجمان کے اس بیان کے بعد آج خان صاحب مشروط معافی کی بات کر رہے ہیں. اسی حوالے سے DGI-SPR نے 7 مئی کو واجگاف الفاظ میں یہ کہا تھا کہ ہمارے پاس ناقابل تردید شواہد موجود ہیں. 9 مئی کوئی ڈھکی چھپی چیز نہیں. اس کے جو ناقابل تردید شواہد جو ان سے ہیں وہ عوام کے پاس بھی ہیں, افواج کے پاس بھی, ہم سب کے پاس ہیں. ہم سب نے اپنی آنکھوں سے اس واقعے کو ہوتے دیکھا. ثبوت موجود ہے. میڈیا اور سوشل میڈیا پر PTI کے لیڈرز کو یہ کہتے سنا جا سکتا ہے کہ خان نہیں تو پاکستان نہیں, اور تحریک انصاف کی عادت کس طرح عوام الناس کو کور کمانڈر ہاؤس اور جناح ہاؤس پہنچنے کی ترغیب دیتی رہی, یہ بھی بتایا گیا. لیڈرشپ ابھی ڈیسائیڈ کرے گی, انشاءاللہ GHQ جائیں گے. اللہ نکلیے اپنے بچوں کے ساتھ, اپنی فیملیز کے ساتھ, اپنے ساتھیوں کے ساتھ. آپ نے نکلنا ہے. ہمارے پاس ایک ہی راستہ ہے اب کہ ہم نے اب ہر حد تک جانا ہے ان کے خلاف. آپ لوگ میرا ساتھ دیں, پہنچے آپ لوگ سارے غازی گھاٹ پہنچے. خان نہیں تو پاکستان نہیں. ابھی ہم سب جناح ہاؤس میں اکٹھے ہوں. ابھی فوری سارے باہر نکلے, میں بھی وہاں پہ پہنچ رہا ہوں, آپ بھی پہنچے. ڈاکٹر صاحبہ سارے جو ہے وہ کور کمانڈر جا رہے ہیں, یہاں پہ کوئی نہیں کھڑا ہو نہیں سکتا. سب چاہتے ہیں کہ وہاں پہ جایا جائے. کور کمانڈر کی طرف جا رہے ہیں. شومائی قسمت یہ معاملہ الگ ہے کہ 9 مئی کو بھی سیاست کی آڑ میں دیکھا گیا. ان میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے پریس کانفرنس کی اور ان کے تمام تر گناہ دھل گئے, وہ پاک صاف ہو گئے, سیاست کا اور عملی زندگی کا حصہ بن گئے. آج بھی معاشرے میں کھلے بندوں اٹھتے ہیں, بیٹھتے ہیں, بات کرتے ہیں. تمام تر
संगीन जो मुजरिमान थे कल के, वो साफ सुथरे होकर आज हमारे साथ उठते बैठते हैं, लेकिन दीगर के लिए मामलात आज भी बहुत संगीन हैं। पीटीआई अपनी क़यादत के बयानात रिकॉर्ड का हिस्सा रिकॉर्ड पर मौजूद हैं। 9 मई के हवाले से तहरीक इंसाफ के बयानिए में ये तब्दीली या ये लचक बड़ी शदुमत से आती जा रही है। इसी तहरीक इंसाफ ने 9 मई को पहले फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का नाम भी दिया, आईजी पंजाब को जिम्मेदार भी ठहराया। जब कोर कमांडर हाउस जल रहा था तो आईजी कहां थे, ये सवाल भी उठाया। 9 मई की रट लगाए हुए हैं। हम कहते हैं बिल्कुल आए उस पे आजाद जुडिशियल कमीशन बनाए, पता चल जाए कि कौन रिस्पॉन्सिबल है, पता चल जाएगा कि इसकी पीछे मोहसिन नकवी और आईजीपी पंजाब है कि कोई और है इसके पीछे। ये बात जरूर है कि बात आज भी तहरीक इंसाफ सबूतों की ही कर रही है, फुटेजेस की ही कर रही है। फर्क यह है कि माफी अब खारिजुल इम्कान नहीं कि जो कल खारिजुल इम्कान थी। इस लचक के पीछे बुनियादी अवामिल जरूर होंगे। इमरान खान को खदशा है कि 9 में मुकदमात में उन्हें फौजी अदालतों की तहवील में ले लिया जाएगा। उन्हें खदशात, इन्हीं खदशात पर इमरान खान ने लाहौर हाई कोर्ट में भी दरख्वास्त दायर कर रखी है और इस दरख्वास्त में यह इस्तदा कर रखी है कि अदालत उन्हें मुमकिना तौर पर फौज के हवाले किए जाने से तहफ्फुज़ फराहम करे। यह कहना भी गलत नहीं होगा कि मखसूस नशिस्तों पर अदालती फैसले के बाद तहरीक इंसाफ और इमरान खान को तकवीयत मिली थी, मगर अब इलेक्शन एक्ट में तरमीम के बिल की मंजूरी के बाद यह मामला एक बार फिर अदालत में पहुंच चुका है। तहरीक इंसाफ ने बिल को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया है और हुकूमत के बाद अब इलेक्शन कमीशन भी अदालती फैसले के खिलाफ नजरसानी दायर कर चुका है। लिहाजा रिजर्व सीट्स मिलने के अदालती फैसले के बावजूद मगर ये मामला अब लटक चुका है और जब तक अदालत इस हवाले से फैसला या वजाहत नहीं करती, तहरीक इंसाफ दोराहे पर खड़ी रहेगी। साथ ही हुकूमत ने सऊदी अरब, चीन और मुत्तहिदा अरब अमारात से $12 अरब के कर्जे रोल ओवर करा लिए हैं। मुआशी मैदान में कुछ बेहतरी के असरात भी सामने आना शुरू हो गए हैं और अगर हुकूमत इस दौरान मईशत को इस्तेहकाम देने में कामयाब हो जाती है, इमरान खान का फौजी अदालतों में ट्रायल शुरू हो जाता है, ये सब सूरत हाल तहरीक इंसाफ के लिए किसी सूरत भी मौजू नहीं रहेगी। इन्हीं हालात में मगर स्वाबी जलसे में हमाद अजहर अडयाला जेल की तरफ लॉन्ग मार्च की धमकी दे रहे हैं, जबकि दूसरे उनको कह रहे हैं कि स्लिप ऑफ टंग है। फिर वो वजाहत दे रहे हैं एक्स के ऊपर स्लिप ऑफ टंग नहीं है। अभी भी अंदरूनी तौर पर बहुत कंफ्यूजन है तहरीक इंसाफ की रैंक एंड फाइल में। बात करेंगे एक वक्फे के बाद सीनियर वाइस प्रेसिडेंट तहरीक इंसाफ, सीनियर कानूनदान, साबिक गवर्नर पंजाब सरदार लतीफ खान खोसा से। स्टे विद अस। सरदार लतीफ खान खोसा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। खोसा साहब बहुत बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम, अ प्लेजर हैविंग यू ऑन बोर्ड। सर बार बार लचक दिखाए जा रहे हैं, खान साहब दिखाए चले जा रहे हैं, स्पेस सीड करते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये डेस्परेशन के तौर पे देखा जाए या ये एक लीडर जिसकी उन्होंने मुतनब्बे किया है, कुछ बड़ा होते देख रहे हैं, वो अल्लाह माफ करे, एंड नॉट इन अ गुड वे, या एक लीडर जो खतरा देख रहा है इस मुल्क के लिए, वो अपनी स्पेस दिया जा रहा है? देखें, मेरे ख्याल में तो इमरान खान को ही कैन फोरसी थिंग्स जो उसने अब इंटरनेशनल सीनेरियो में भी जो उन्होंने देखा है, जिस तरीके से अमेरिका में हुआ, जिस तरीके से जनेवा में से वहाँ से आया, जिस तरीके से बरतानिया की पार्लियामेंट में डिस्कशन हुई, ये एक इशू जो है सिर्फ ये पाकिस्तान की हद तक नहीं रह गया कि यहाँ इंसानी हकूक़ की जो पामाली की जा रही है, यहाँ जो एक सियासी जमात को या एक सियासी कायद को जिस तरह से नाजवाजन पावा सलासल कर रखा है और 1 साल से ज़्यादा हो चुका है, ये यकीनन बांग्लादेश में जो कुछ हुआ है, देखें बांग्लादेश हालांकि मुआशी तौर पर खुशहाली की तरफ जा रहा था, इस रीजन सारी में बांग्लादेश हमसे बहुत आगे था, लेकिन मुआशी सिर्फ खुशहाली एक मसाला नहीं होता। आपने अभी कहा कि अगर ये रोल बैक हो गया, फलाना हो गया, ये हो गया तो कुछ मुआशी बेहतरी हो, जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं है। देखिए जिस तरह आप आवाम को जितना उनके लिए स्पेस तंग करेंगे, जितना आप उनको सफोकेट करेंगे, जितना उनकी आप आजादी को सलब करेंगे, तो वो उसका रिएक्शन जो है लावे की तरफ हटेगा। सो आपको लग रहा है कि एक चिंगारी, दैट इज व्हाट ही इज फेयरिंग, दैट इज व्हाट ही इज फेयरिंग। इनफैक्ट अगर आप देखें तो यहाँ धरना भी जो है जमात इस्लामी का चल रहा है, लोगों का अभी अंडर करंट जरा देखिएगा, आप पता नहीं ये महसूस क्यों नहीं कर रहे हैं, ये नीरो वाली वो बांसुरी बजा रहे हैं कि कोई हो ही नहीं रहा है। जिस तरह इनके लिए यही एक जो है इलेक्शन एक्ट में तरमीम ही मकसूद है, इनके लिए जो है इलेक्शन कमीशन का को जो है बचाना मकसूद है, इनके लिए सुप्रीम कोर्ट पर हमला करना मकसूद है, यानी इनका ये इशू नहीं है। ये आज जो लचक दिखाई है खान ने कि मशरूत माफी पे आमादगी जाहिर कर दी है, आप इसे किस तनाज़ुर में आप इसको जरा पीछे से भी तो देखिए ना, उसका शाखसाना क्या था, 9 मई कैसे प्रेसिपिटेट हुआ। 9 मई को जनाब वर्दियों में उनका कोई काम नहीं था, रेंजर्स का कोई काम नहीं था,
کہ وہ کسی کو گرفتار کریں. یہ پولیس کا کام ہوتا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو ہے دیواریں پھلانگ کر وہ جو ہے بایو میٹرک کمرے میں گھس کر جو ہے وکلا کو زد و کوب کر کے ہائی کورٹ کے عملے کو بھی جو مار پیٹ کر کے اور میزیں اور کرسیوں کو الٹ پلٹ کر کے جو ہے جس طریقے سے عمران خان کو گرفتار کیا گیا اور جس کا سپریم کورٹ نے فیصلہ بھی دیا کہ یہ غیر آئینی تھا, غیر قانونی تھا, ایک انصاف کے ایوان میں سینکچوری آف جسٹس میں. سپریم کورٹ کے اطہر من اللہ صاحب نے کہا تھا سر معافی مانگ لیں, کہا تھا ان سے کہ آپ قیادت کرتے ہیں, ایک غلط کام ہوا ہے, تب ہی ریفیوز ٹو بج, ہی شوڈ کمپلیٹ انفلیکسیبلٹی. سر یہ سچ, آپ اتنے منجے ہوئے سیاستدان ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ تب معافی مانگ لی جاتی؟ تب فوج معافی مانگتی. کیا آپ کر رہی ہیں؟ دیکھیں کیوں فوج کو کس نے اختیار دیا تھا اسٹیبلشمنٹ کو, رینجرز کو, جس کو سرونگ جنرل جو ہے ہیڈ کرتا ہے کہ وہ جو ہے اپنا ان کو جا کے عمران خان کو اندر سے گرفتار کرے, اور گرفتاری جو ہے غیر آئینی تھی. تو آج مجھے ایسکیلیشن لگی ہے. مجھے بتائیں کہ اگر آپ ایک قائد جو ہوتا ہے وہ باپ ہوتا ہے, باپ کی جگہ رکھتا ہے نا پارٹی کے لیے, اور اگر رومانوی رشتہ نہ ہو تو پارٹی کی قیادت ہوتی ہی نہیں ہے. آپ ساروں کا دیکھ لیں, بے نظیر رومانوی رشتہ تھا, ذوالفقار علی بھٹو رومانوی رشتہ تھا, جو اپنی جو پاپولر لیڈرز ہوتے ہیں ان کا ایسا ہی ہوتا ہے. تو اس پر جو ہے لامحالہ جب اگر تو پولیس ان سے پکڑتی اس طریقے سے تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ پھر جو ہے آئی جی کا یا ایس ایچ او کا یا جو ہے اسمبلی کا جو ہے گھیراؤ ہوتا, کہیں بھی ہوتا. اگر وردی میں جا کر اس کو پکڑتے ہیں تو پھر کیوں یہ چیختے ہیں, کیوں معافی نہیں مانگتی کہ ہم نے غلط کیا؟ رانگ کھوسا صاحب, آج تو مجھے لگا ہے کہ خان صاحب کی باتیں جو لوگ غلط اینالائز کر رہے ہیں, یہ یو ٹرن نہیں لیا, لچک دکھائی ہے, مگر سر ایسکلیشن کی طرف بات کی ہے. انہوں نے کہا ہے بات کرنی ہے تو کر لو ورنہ مجھے بھی نہیں کرنی. انہوں نے بات کی ہے کہ تمہاری عزت ہے اور میری عزت نہیں ہے. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو گرفتاری جس طرح سے میری ہوئی ہے اس پر بھی کوئی جواب دہ ہے کہ نہیں ہے. سپریم کورٹ نے بھی اس کو جو ہے مذمت کی ہے. سپریم کورٹ نے بھی جب انہیں مخلصی دی ہے تو اس فیصلے میں دیکھیے گا کہ کتنا لکھا ہے, کس رینجرز کے خلاف پرچہ ہوا ہے, کس کو پابند سلاسل کیا ہے, کس کو اندر میں نے جس طرح ابتدائیے میں کہا کہ پہلے تو معافی خارج الامکان تھی, آج مشروط معافی کی بات ہو گئی ہے. یہ پاسبل ہے کہ آنے والے دنوں میں غیر مشروط معافی بھی آ جائے؟ مہر, پہلے فوج تو معافی مانگے جس طرح سے اسے گرفتار کیا گیا ہے. دیکھیں آپ جڑ کو تو نہیں جاتے, آپ اس کا حروف ابجد کو تو نہیں دیکھتے. سر اگر یہ معافیاں منگانی ہوتی ہیں, آپ نے تو یہ سیاست جی ہے, ہم نے تو رپورٹ کی ہے, آپ نے تو جی ہے. مساق جمہوریت ہوتا سر, کیا این آر او تو ہوتا مشرف کے ساتھ, آپ اس سے پہلے بھی چلے جائیے. سر اگر یہ معافیوں کے اوپر ہی بات آ کے رک جانی ہے اس ملک میں, پورا ریاستی نظام آپ بھی معافی کی شد و مت سے اسی طرح تقاضا کر رہے ہیں, ادھر سے بھی معافی کی اتنی. دیکھیں میں معافی کی اس لیے بات کر رہا ہوں کہ میں کہتا ہوں کہ انہیں پابا سلاسل ہونا چاہیے تھا, ان پر مقدمات قائم ہونے چاہیے تھے. جن لوگوں نے اس طریقے سے جو ہے ہائی کورٹ کی بے حرمتی کرتے ہوئے وکلا کو زد و کوب کر کے, ہائی کورٹ کے عملے کو زد و کوب کر کے, کرمنل ٹریس پاس کرتے ہوئے عمران خان کو انلیگل اریسٹ کیا, یہ سارے جرائم کا شاخسانہ ہے اور قابل مواخذہ ہیں. یہ سپریم کورٹ کے فیصلہ حتمی اس پر کر گیا. کس کو پکڑا ہے مجھے بتائیں. اگر وہ جرم نہیں ہے, اس سے یہ 9 مئی سے یہ یعنی اس پر حملہ کی تو کوئی جواز ہے. میرے نزدیک غریب کی جھونپڑی اور کور کمانڈر کا گھر اس کا اتنا ہی تقدس ہے. مجھے بتائیں سر, کچھ حساس مقامات تو ہوتے ہیں نا سر. میری عزت نہیں ہے, سب کی عزت ہے, غریب آدمی کی عزت نہیں ہے. تو پھر خدا را دیکھیں, مت اس کو للکاریں. Where will this end? یہ ختم کرنا ہے, کدھر ختم ہوگا سر؟ Yes, the establishment should realize its mistakes. دیکھیں جو قومیں اپنے ماضی سے سبق نہیں سیکھتی ہیں وہ مٹ جاتی ہیں. خدا کا خوف کریں. آپ نے 1971 میں بھی یہی کا شاخسانہ کیا تھا. آپ نے اس وقت بھی دھتکارا تھا عوامی مینڈیٹ کو. 160 سیٹوں والے لینے والے کو آپ نے اس وقت بھی ایگزیکٹ ریپلیکا ہے, مہر ریپلیکا ہو رہا ہے وہی. اس میں بھی آپ نے ان کو اندر کر دیا تھا, اس میں بھی سال سے اندر ہے. اس میں بھی آپ نے پارٹی کو بین کر دیا تھا, اس میں بھی آپ تقریباً بین کر. آپ کی غلطی کوئی نہیں ہے, ہماری غلطی ہے ہی نہیں. میں یہ نہیں دیکھیں اس کا ریئیکشن تو آٹومیٹکلی ہونا تھا. ریئیکشن جو ہے, ایکشن کو پہلے پکڑیں, ریئیکشن پہ بعد میں آئیں. پہلے وہ معافی مانگیں یا وہ ان کے اندر کریں, اور غلط ریئیکشن پہ پھر آپ معافی مانگیں گے. بالکل مانگیں گے اگر ہماری غلطی ہے. دیکھیں ہم نے, آپ کہہ رہے ہیں کہ پہلے ایکشن ان کا, پہلی غلطی ان کی, پہلے وہ معافی مانگیں, پھر اپنے غلط ریاکشن پہ آپ بالکل معافی مانگیں گے. ریاکشن غلط تھا نا, پیٹرول بم کا اعتراف بھی ہو گیا سر, جی ایچ کیو کا راستہ دکھانے کا اعتراف بھی ہو گیا سر. نہیں, میں دیکھو اگر میرے گھر پر کوئی آ کر ریڈ کرتا ہے, ہم بلوچ ہیں, میرے گھر کی چادر 4 دیواری کو پامال کرتا ہے,
مجھے فاسٹ فارورڈ چلے گئے نا آپ تو واپس آئیں تھوڑا سا شیر اگر یہ آپ شیر خان کے مجسمے کو توڑنا یہ آپ کے پی اگر میں مان بھی لوں کہ فالس فلیگ ہے باس ایک سیکنڈ پورے ملک کے طول و عرض میں جن شہروں کے اندر فوٹیجز موجود ہیں مجسمے توڑے جا رہے ہیں آگ لگائی جا رہی ہے وہ تو لیجٹ تھا نا سر مجسمے تو اب سارا تو فالس فلیگ نہیں ہو سکتا وہ ایسٹ پاکستان میں یعنی سوری بنگلہ دیش میں بھی آج مجسمے سارے توڑے گئے یہ تو ان کا قائد اعظم تھا اگر دیکھیں بابا قوم تھا ٹھیک ہے عوام کے غیظ و غضب سے ڈریں ان کو سبق سیکھنا چاہیے یہ کیوں نہیں دیکھ رہے تاریخی پس منظر میں وہ بھی پاکستان کا حصہ تھا آپ کی اپنی لیڈرشپ کی سٹیٹمنٹ جو میں نے ابھی سنائی ہے یو ڈونٹ تھنک کہ وہ غلط ہے نہیں بالکل غلط نہیں ہے ٹھیک ہے رستہ دکھانا کوئی غرض نہیں دیر نو ریڈ لائنز ان دس کنٹری نا سر ریاستیں پھر آپ نے کہا کہ جو سبق نہیں سیکھتی وہ پھر مٹ جاتی ہیں مگر مجھے بتائیے کہ ریاستوں میں ریڈ لائنز نہیں ہوتی دیکھیں آپ جب چادر اور چار دیواری کو پامال کریں گے اور وہ فارم 47 کی جو ہے مانیٹرنگ کریں گے اور کنٹرول کر کے تو ریگولیٹ پیٹرول بم کو کیسے جسٹیفائی کریں گے پیٹرول بم اگر میرے گھر میں آئے گا تو میں گولی بھی ساتھ ماروں گا میرے گھر میں اگر میری ماں بہن اور بیٹی کا کوئی عزت پر پامال کرنا اس طرح سے آئے گا میں تو کم از کم بالکل اپنا حفاظت تحفظ لا انفورسمنٹ ایجنسیز پہ پیٹرول بم بھی مارنا دیکھیں میرا سیلف ڈیفense کا ہے وہ ان کو کوئی اختیار نہیں ہے گرفتار کرنے آئے تھے گرفتار اس طرح سے نہیں ہوتا ہے گرفتاری کا ایک طریقہ ہوتا ہے آپ کورٹ وارنٹس دکھائیں بصورت دیگر آپ گولی بھی مار سکتے ہیں پولیس کے اوپر لا انفورسمنٹ ایجنسیز پہ کسی پہ بھی yes you have a right of self defense not only to protect your property but also your person and your honor اگر عزت نہیں ہے اگر ماں بہن کی کوئی شخص عزت نہیں کر سکتا ہے وہ انسان ہی نہیں ہے تو انسان جو ہے انسانیت کے ناطے یہ مجھے بتائیں کہ ایسٹ پاکستان میں ہم نے کیا کیا ہم نے کہا کہ I want the soil of Bengal minus the Bengalis اور we will throw them in the Bay of Bengal اور ہم نے ان کی عورتوں کے ساتھ کیا کیا میں یہاں کہنا نہیں چاہتا there is no justifying چادر اور چار دیواری کا سر مگر یہاں بھی یہی کچھ ہوا ہے ان 2 سالوں میں یہی کچھ ہوا ہے کہ اتنی لمبی گھر کی چادر ممنوع علاقے تو ہر ملک میں ہوتے ہیں نا کھوسا صاحب اب پرابلم یہ ہے سر کہ اتنی لمبی چارج شیٹس ہیں میں قاضی نہیں ہوں میں نے فیصلہ ادھر نہیں کرنا بٹ سر the problem is کہ آپ اس لمبی چارج شیٹس کی زد میں عوام پہ سی ہوئی ہے سر Yes. But it doesn't end there. It doesn't end there, sir. رہنمائی اور راستہ تو لیڈروں نے دکھانا ہوتا ہے نا سر ارے بابا تو ہم تو لچک بھی دکھا رہے ہیں ہم جہاں کہتے ہیں بھائی آؤ کمیشن بنا لو ہم 1000 دفعہ کہہ چکے ہیں جوڈیشل کمیشن بناؤ یہ لچک ہے آپ کی جوڈیشل کمیشن بناؤ کیوں نہیں اور مشروط معافی آپ کی لچک ہے بالکل ہے if push comes to shove غیر مشروط معافی میں بھی تبدیل ہو سکتی ہے نہیں ہو سکتی غیر مشروط معافی میں اس لیے کہ ہم نے کبھی کوئی ایسی زیادتی نہیں کی ہے آپ شروعات دیکھ لیجئے گا اگر وردی میں جا کر یہ دیواریں پھلانگ کر اسلام آباد ہائی کورٹ کی یہ عمران خان کو جو ہے بایو میٹرک کے کمرے سے وکیلوں کو ایک منٹ مجھے بتائیں کہ افتخار چودھری کو جنرل پرویز مشرف نے صرف یہ سندھ ہائی کورٹ سے جب سندھ اس میں سے لاجز میں سے جب اس کے پکڑا تھا یہاں سے اس کسی نے ہم ساری قوم تحریک چلی تھی اور خشو خاصات کی طرح بہ گیا سر اس لچک کے درمیان کبھی جنگل کا بادشاہ کہہ دیتے ہیں کبھی بہت کچھ اور القابات سے نواز دیتے ہیں کیا کر رہی ہے اسٹیبلشمنٹ کیا کر رہی ہے اسٹیبلشمنٹ مجھے بتائیں کیا ان کا کام ہے سیاست میں لانگ مارچ کریں گے کام جو ہے بزنس کرنے کا ہے لانگ مارچ کریں گے لانگ مارچ ہوگا اور لانگ مارچ ہم کریں یا نہ کریں عوام تیار بیٹھی ہوئی ہے عوام ہمارا گلا پکڑتی ہے کہ تم کیوں نہیں کر رہے کیوں کال نہیں دے رہے آپ یقین کریں سوابی میں کئی میلوں تک جو ہے سڑکیں بند تھی یقین کریں میں خود بھی گیا ہوا تھا لیکن لوگ بنا کسی کے لیڈر بھی نہیں تھا کوئی ایسی کوئی بسیں بھر کے لے جانے والا بھی نہیں تھا لیکن لوگ اس طرح نکلے ہیں جس طرح بنگلہ دیش میں آخری سوال آپ سے کرنا ہے اور میں اس کے قانونی میرٹس پہ نہیں جا رہی because I know you can spend half a day and more on it اتنی ڈیسپریشن کیا ہے 2/3 اکثریت کے لیے اس حکومت کو وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ایک شخص کو جو قاضی القضات کو اگر ہم اس کو مسلط کر دیتے ہیں 3 سال کے لیے تو وہ باقی سارے فارغ ہو جائیں گے اور اس کا کنٹرول ہو جائے گا اور ہم جو ہے من پسند من مانی فارم 47 کو جو ہے کھا جائیں گے ضبط کر لیں گے ابھی بھی یہ سارا مدت ملازمت میں توسیع کے لیے مدت ملازمت میں توسیع کے لیے
सारा और कुछ नहीं है बहुत बहुत शुक्रिया। खोसा साहब हमारे साथ मौजूद थे, दो टोक अल्फाज में अपना मौकफ बयान किया है हमेशा की तरह। एक छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद एनालिसिस लेंगे। साथ सीनियर सहाफी आमिर इलियास राना और अतर काज़मी मौजूद हैं। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। अतर काज़मी साहब, इमरान खान साहब और उनकी जमात का बाप से भी कभी माफी नहीं मांगी से लेकर कंडीशनल माफी की बात, लचक तो दिखाई है जी। गुज़िश्ता दिनों जो बयानात आए उसमें लगता है कि लचक है, लेकिन यहाँ पे इशू माफी का नहीं है। मेरे ख्याल में ये जो सारी बहस हो रही है, खुसूसन जो हुकूमत की तरफ से की जा रही है, ये तो इंतहाई सतही किस्म की बहस है। माफी किस चीज की माफी? ये कोई जाती तनाजा है? अगर आइन और कानून उन्होंने तोड़ा है और हुकूमत कहती है हमारे पास तमाम सबूत हैं, शवाहिद हैं, तो उनको कन्विक्ट करें। ये माफी का बार बार जिक्र क्यों किया जाता है कि जी अब उन्होंने ये बात कर दी, उन्होंने इस चीज का इतराफ कर दिया, उन्होंने माफी का जिक्र कर दिया, तो इट डजंट मेक सेंस। अगर कोई भी शख्स आइन और कानून तोड़ता है, आप उसको आइन और कानून के मुताबिक सजा देते हैं, तो ये जो इंतहाई शैलो किस्म की डिस्कशन चल रही है हुकूमत की जानिब से कि जी वो माफी मांग रहा है, तो माफी आप उसको दे देंगे? माफी किस कानून के तहत आप देंगे? कौन सा आइन कहता है कि इसको माफी दो? अगर उसने कोई आइन के खिलाफ काम किया तो आप उसको सजा दें। मगर आमिर इलियास राना साहब, लचक हमें आहिस्ता ही सही मगर दिखाई जरूर दे रही है, स्लोली बट श्योरली जिसे कहा जाता है। इस लचक के पीछे क्या आप वजूहात देख रहे हैं? देखिए, दो चीजें हैं। नंबर वन, माफी हुकूमत नहीं कह रही, वो फौज कह रही है और बराह रास्त कह रही है। वो आपको और मुझे मैसेजेस नहीं भेज रहे, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह रहे हैं। तो लिहाजा हुकूमत का लफ्ज तो एक बेमानी हो जाता है। फौज ने बराह रास्त कहा है। और जब वो जुर्म की बात है, अगर एक बड़ा लीडर जिसने उकसाया लोगों को और वो माफी मांगेगा, तो एक बड़े कैनवस में जाके यही रास्ता दिया जाता है कि चलें जी मामलात को आगे चलाएं। इसमें मैं अगर जिद लगा के बैठ जाऊं, नहीं अब तुम्हें तो सजा होनी है, तुमने कर लिया है, ये हमने बहुत भुगता ली है। हमने कई वजीर आजम तौहीन अदालत गुस्से में और जिद में निकाल ली हैं। क्या कर लिया हमने वजीर आजम को फांसी लगा दी। क्या कर लिया हमने? 45 साल बाद हम कहते हैं हमने गलत फांसियां दी। लेकिन गलती करने वाले को मौका तो दिया जाता है ना कि ठीक है, अगर आप इस पे समझते हैं। वो कह रहे हैं, आज उनका लहजा एग्रेसिव था, बिल्कुल माजरत खाना नहीं था इमरान खान साहब का। मैंने अपने रिपोर्टर इमरान से बात की है, पूरी तसल्ली के साथ की है। लेकिन उन्होंने पहले जो बात की थी ना कि GHQ पे मैंने कहा था मुजाहरा करने का, और जो अटकदई वाली बात थी, वो डील की गुफ्तगू का रास्ता था, वो उनको नहीं मिला। आज उन्होंने कहा है, जब उन्हें कहा गया कि जी अब ये देख लें आपने जो सुनी है, तो उन्होंने कहा ठीक है, अगर वो नहीं बात करना चाह रहे तो मैं कौन सा पीछे जा रहा हूं बात करने के लिए, नहीं तो ना सही। ये इस तरह की गुफ्तगू हुई है। वो गुस्से में है, उनके जहन में मौजूद है, जो उन्होंने खुद खदशा जाहिर किया था मिलिट्री कोर्ट उनके ऊपर लागू ना हो जाए। और 190 मिलियन का आपको पता है आज मामला तकरीबन खत्म होने की तरफ जा रहा है। अब खान साहब के ऊपर होगा कल, जब वो तफ्तीशी की जरा मुकम्मल हो जाएगी, आखिरी तफ्तीशी की, तो खान साहब ने कई दफा ये बात कही है कि मेरे पास एक ऐसा तुर्क का पत्ता है, एक ऐसा गवाह है जो मैं लेके आऊंगा और केस की बाजी पलट देगा। तो अब जब उनका 342 का शायद बयान जो होना है, उसमें उन्होंने अपने एविडेंस में गवाह भी पेश करने हैं। जितने वो गवाह पेश करेंगे, इसको जो यू टर्न से ताबीर कर रही है हुकूमत, ये यू टर्न नहीं है, बल्कि उन्होंने अपनी पोजीशन को बरकरार रखा है, ये कहते हुए कि अगर सबूत दिखा दे, CCTV फुटेजेस तो वो बहुत देर से डिमांड कर रहे हैं, सबूत दिखा दिया जाए तो माफी मांग लूंगा। इसको आप लचक के तौर पर तस्लीम एट बेस्ट कर भी लें, दिस इज नॉट अ यू टर्न। आमिर इलियास राना साहब, नंबर वन, यू डू रिकॉग्नाइज दैट। नंबर टू, बड़ा वैलिड पॉइंट आपने उठाया है कि इसके पीछे वजूहात मिलिट्री कोर्ट्स का सामना हो सकता है। रोल ओवर्स भी चीन, सऊदी अरब, UAE से अप्रूव हो चुके हैं। एक बेल आउट पैकेज भी मिलने वाला है। वर्ल्ड बैंक ने भी हमायत भर दी है एक और पैकेज की। तो ये बताइएगा कि अगर इन सारी चीजों को मिला के देखा जाए, खान साहब क्या अपने आप को एक ऐसी वल्नरेबल पोजीशन में महसूस कर रहे हैं जिधर उनको स्पेस सीड करनी पड़ी है, या एज ही सेज करनी है तो कर लो, मैं तो मुल्क के मफाद में बात कर रहा हूं? नहीं, देखें, वो दोनों तरह की मिक्सचर है। जो मैंने कहा ना, पहला हिस्सा वो था जब वो महमूद अचकज़ई का नाम दिया, और जब महमूद अचकज़ई ने भी इनकार कर दिया तो उन्होंने कहा नहीं, मैंने पॉलिटिकल पार्टियों के लिए कहा था महमूद अचकज़ई का नाम। उन्होंने दोनों चांस लिए, लेकिन उनको चांस के जवाब में चांस नहीं मिला। वहां से जवाब यही आया कि हमारा वही मौकफ है कि आपको माफी मांगनी होगी और सिद्ध के दिल से मांगनी होगी, यानी कि वो काबिल कबूल अंदाज में होनी चाहिए। मैं उसमें, मेरी तो ये ख्वाहिश है कि एक बड़ा लीडर, बड़ा सियासतदान, बड़ी कौमी जमात का बानी सरबराह, उसको अगर पाकिस्तान के लिए कुछ करना है तो उन्हें अपने आप को एक कदम पीछे हटाना होगा। फौज ने बुनियादी तौर पे जो कहा है ना माफी, वो भी पीछे हट के बात कर रहे हैं। तो सबको वो रास्ता ले लेना चाहिए। यहाँ पे अदलिया को भी आना एक सेकंड, आप कह रहे हैं कि इमरान खान गैर मशरूत माफी मांग ले, अनकंडीशनल अपॉलॉजी टेंडर कर दें, कोई कंडीशंस ना लगाएं?
نہیں تو وہ جو ان کی ویڈیوز میرے اور آپ کی بنائی بھی نہیں ہے, کسی ٹیلی ویژن کی نہیں بنائی ہوئی, ان کے اپنے لوگوں کی ویڈیوز ہیں جہاں پہ وہ سب کہہ رہے ہیں جی ایچ کیو چلو, کور کمانڈر ہاؤس پہنچو. بالکل ایک منٹ, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کوئی آڈیو لیک پہ جس میں سینیٹر اعجاز چودھری کہہ رہے رینسیک کر دیا, میں اس کی بھی بات نہیں کر رہا. شاندانہ گلزار محترمہ جو بات کر رہی ہیں, شہریار افریدی نے جو بات کی, جو لوگ ان کے گئے, کیا میاں والی پی ایف بیس پہ پی ٹی آئی کے لوگ نہیں گئے تھے؟ آئی ایس آئی کے فیصلہ بات سر کنوکشنز نہیں آ رہی نا, مسئلہ یہ ہے سر, کنوکشنز نہیں آ رہی, اس کی آڑ میں سیاست در سیاست کا بازار گرم ہے سر, پریس کانفرنسیں ضرور ہو رہی ہیں. بڑی کلیئر بات ہے کہ عدلیہ نے بہت زیادہ رعایت دی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. ایویڈنس موجود ہے, وہ کہتے ہیں کون سا ایویڈنس ہے, اب اس کے اوپر تو آپ کچھ نہیں کر سکتے نا, تفتیشی کو جھاڑ پہ لا دیں, سن لیں, پوچھ لیں. تو آپ کہہ رہے ہیں ملک کے طول و عرض میں جدھر جدھر کیسز لگے ہوئے ہیں ہر جگہ عدلیہ رعایتیں بخش رہی ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں استغاثہ کمزور نہیں ہے, ایویڈنس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. سب کو بیٹھنا چاہیے. کس کو بیٹھنا چاہیے سر؟ ہم کب تک عدلیہ فوج, مطلب آپ اور اگر ہم یہ کہیں گے جی آئین اور قانون میں, تو عمران خان کس سر آپ بٹھا بھی لیجیے, آپ چیف آف آرمی اسٹاف اور چیف جسٹس پاکستان کو بٹھا لیجیے سر. قاضی فائز عیسیٰ صاحب کیا نچلی سطح کی اب اے ٹی سیز وغیرہ کی تو میری بات, میں تو اس پہ ضامن نہیں بن سکتے, ادھر فیصلے کیا ہوں گے. جو پی ٹی آئی کو مکمل انصاف فراہم کرنے گئی ہے نا عدلیہ کے 8 رکنی بینچ نے فل کورٹ میں جو فیصلہ دیا ہے, جب اطہر من اللہ صاحب کہہ رہے تھے نا 2018 میں بھی یہی ہوا, وہ وقت تھا جب یہ 187 انووک کر رہے تھے, تو 18 کو بھی شامل کر لیتے, اس وقت کے آرمی چیف کو بھی بلاتے, اس وقت کے چیف جسٹس کو بھی بلاتے, اور کہتے ہیں ہم کورٹ کی بجائے میٹنگ روم میں بیٹھ کے پاکستان کے لیے سارے مل کے بات کرتے ہیں کہ یہاں سب نے ایک جیسا کام کیا ہوا ہے, تو مل کے آگے چلنے کا راستہ. اچھا مجھے اطہر صاحب بتائیے, ایک راستہ ادھر یہ بھی دکھ رہا ہے جو جس طرح کہہ رہے ہیں الیاس صاحب کے ایک قدم پیچھے ہو جائیں عمران خان صاحب, ہو بھی جائیں, مان لیتے ہیں, انکنڈیشنل اپالوجی ٹینڈر کر دیتے ہیں, will that be accepted sir? Will things move forward then? نہیں, مسئلہ یہ ہے کہ تھنگس تو یہ کہہ رہے تھے کہ اس دن موو فارورڈ ہونا شروع ہو جائیں گے جس دن عمران خان کی حکومت کا خاتمہ ہوگا. اگر پورا نظام عمران خان کی معافی کے اوپر کھڑا ہوا ہے تو پھر میرے خیال میں یہ جو اتنا بڑا حکومتی اتحاد ہے ان کو ویسے ہی گھر چلے جانا چاہیے. میں اس چیز کے بالکل حق میں نہیں ہوں. اگر کسی شخص نے خدا نخواستہ آئین اور قانون توڑا ہے تو آپ آئین اور قانون کے مطابق اس کو سزا دیں, آپ جو بھی اس کا بنتا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ جو 9 مئی کے مقدمات ہیں, کوئی بھی کہہ رہے ہیں عدلیہ رعایتیں دے رہی ہے, مطلب یہ دیکھیں نا, یہ کہنے کو تو آپ کہہ سکتے ہیں کیا سپریم کورٹ سے لے کے مجسٹریٹ کی کورٹ تک ساری عدلیہ رعایتیں دے رہی ہے. یہاں بیانیہ کیا تھا مہر کہ مخصوص بینچ ہے, آپ نے اعجاز الحسن کو گھر بھیج دیا, آپ نے مظاہر نقوی کو گھر بھیج دیا, اب تو مخصوص بینچ نہیں ہے. آپ تو کہتے تھے کہ منصور علی شاہ کو بینچ میں بٹھاؤ, آپ تو کہتے تھے کہ اطہر من اللہ کو بینچ میں بٹھاؤ, اب آپ کو ان سے بھی مسئلہ ہے. آپ جو مندوخیل صاحب کی قیادت میں بینچ بیٹھا تھا اور جس نے وہ فیصلہ سنایا تھا 9 مئی کے کچھ لوگوں کی ضمانتیں ہوئی تھیں, اس مقدمے کو پڑھیں. آپ دیگر جو ان کے مقدمات ہیں ان کو دیکھیں. لاہور ہائی کورٹ کا اس دن جو فیصلہ آیا, انہوں نے کہا کہ یہ کوئی ایویڈنس نہیں 9 مئی کے حوالے سے پیش کر سکے کسی قسم کا, نہ آڈیو نہ ویڈیو. تو پھر عدالتیں بیچاری کیا کریں, عدالتوں نے تو دیکھنا ہے ایویڈنس اور اس کے اوپر فیصلہ کرنا ہے. اور دوسرا دیکھیں عدلیہ کے ساتھ اچانک ان کو کیا مسئلہ ہو گیا, یہ وہی عدلیہ ہے, یہ سب کچھ وہی ہے, مخصوص بینچ تو نہیں ہے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا تو آپ نے 3 مہینے پہلے نوٹیفیکیشن کر دیا, کیا وجہ ہے کہ منصور علی شاہ صاحب کا آپ نوٹیفیکیشن نہیں کر رہے؟ وزیر قانون بھی وہی ہیں, وزیر اعظم صاحب بھی وہی ہیں, تو عدلیہ کہاں سے اچانک نئی ویلن خدا نخواستہ بن گئی؟ اگر کسی شخص کے خلاف کوئی ثبوت ہیں, اگر آپ عدالتیں نہیں مان رہی وہ ثبوت, آپ ٹی وی پہ ہمیں دکھا دیں جناب یہ ثبوت ہیں, بیٹھ جائیں سارے منسٹر پریس کانفرنس روز کرتے ہیں. تو یہ ایک سیاسی بیانیہ ہے. انفارچونیٹلی 9 مئی کے بدقسمت واقعات کے اندر انہوں نے سیاست کو انوالو کیا. جو شخص کراچی میں تھا اس کے اوپر لاہور میں مقدمہ ڈالا, جو لاہور میں تھا اس کے اوپر میاں والی میں ڈالا, اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ کہیں پہ بھی کوئی کنوکشن. سر پیٹرول بم کا جو اعتراف کیا ہے عمران خان صاحب نے, کیا یہ بھی ان کے لیے مزید مشکلات کا باعث بن سکتا ہے؟ کیا جو پولیس پہ حملہ, پولیس پہ زمان پارک والا آج عمران خان نے خود مان لیا, اس پہ سزا ہوئی کسی کو؟ کیا آپ کے جو لوگ تحفظ کرنے والے ہیں, وردی والے ہیں, ان پہ جو پیٹرول بم پھینکے ان کو تمغے شجاعت دینے چاہیے کہ ہاں جی آپ نے نارکی پھیلائی, آپ کے لیے ہم نے گولڈ میڈل بنوائے ہیں کیونکہ آپ نے پولیس پہ حملہ کیا. تو کس عدلیہ نے وہاں پہ نوٹس لے لیا؟ وہاں پہ کچھ ہوا نہیں ہوا. جناب یہاں چٹوں پہ اور چیمبر کے ججز کی اپائنٹمنٹ بند کریں, ان کی سروس کیڈر بنائیں, ان کا سسٹم بنائیں, لوگوں سے پوچھیں, پھر مسئلہ ٹھیک ہوگا. یہاں بار بار ایک ہی چیمبر, بڑے وکیل اور ان کے چیمبر, ان کے شاگرد, وہ سارے کے سارے عدالتوں میں بیٹھے ہیں. کیوں بیٹھے ہیں جی؟ ایک دفعہ جن کو ہم کم تر سمجھتے ہیں, کم عقل سمجھتے ہیں, ان کے ہاتھ میں فیصلہ دیں, راستہ وہیں سے نکلے گا. بہت بہت شکریہ. اطہر کاظمی اور عامر الیاس رانا ہمارے ساتھ موجود تھے. ویری شارٹ بریک.
तेहरान में हमास रहनुमा इस्माइल हनिया को इजराइल की तरफ से शहीद किए जाने पर ओआईसी का हंगामी इजलास जारी है, जिसमें वजीर खारजा इसहाक डार ने दो टोक अल्फाज में बड़ा बयान देते हुए यह कहा है कि इजराइल पागलपन की हद तक पहुंच चुका है और इजराइल गजा में नस्ल कुशी कर रहा है कि जिसके नतीजे में खित्ता जंग की लपेट में आ सकता है। आज ईरान में हमास रहनुमा को निशाना बनाया गया, कल कोई और मुल्क होगा। उम्मत मुसलमान को ओआईसी बहुत से तवक्कुआत वाबस्ता हैं। हम गजा में जंगबंदी का मुतालबा करते हैं, जबकि दूसरी जानिब गजा में इजरायली जारियत को 307 दिन गुजर चुके हैं और इन 307 दिनों के दौरान अब तक 85,000 टन बारूद गजा पर बरसाया जा चुका है, जिसके नतीजे में अब तक 40,000 फलस्तीनी शहीद, 92,000 से ज्यादा जख्मी हो चुके हैं। जबकि कुछ अरसे से इजरायली फौज पर यह इल्जाम भी आयद किया जा रहा था कि इजरायली फौज फलस्तीनी कैदियों को न सिर्फ तशद्दुद का निशाना बना रही है बल्कि उन्हें इज्तिमाई ज्यादती का निशाना भी बना रही है। और अब इजरायली चैनल 12 हिब्रू की तरफ से सीसीटीवी फुटेज मंजर आम पर आई है, जिसमें न्यूज कास्टर सीसीटीवी की तफसील बताते हुए ये कह रहा है कि फलस्तीनी कैदियों को ब्लाइंड फोल्ड करके जमीन पर लिटाया हुआ है। फिर यूनिट 100 से ताल्लुक रखने वाले रजाकार आते हैं कि जिनकी जिम्मेदारी जेल की हिफाजत करना है, वो कैदी को हरासती मरकज के एक कोने पर ले जाते हैं, क्योंकि उन्हें यह मालूम है कि कैमरा उनकी रिकॉर्डिंग कर रहा है, तो अपने जुर्म को छुपाने के लिए वो शील्ड्स के पीछे छुपकर फलस्तीनी कैदियों को ज्यादती का निशाना बनाते हैं। ये वही कैदी है कि जिसे कुछ दिन कबल रप्चर्ड प्राइवेट पार्ट्स, टूटी हुई पसलियों और बेहोशी की हालत में अस्पताल लाया गया था। इजरायली फौजियों की तरफ से कैद फलस्तीनियों को ज्यादती का निशाना बनाए जाने की तस्दीक अक़वाम मुत्तहिदा का ज़ेली इदारा OHCHR यानी कि ऑफिस ऑफ द यूनाइटेड नेशंस हाई कमिश्नर फॉर ह्यूमन राइट्स ने भी अपनी रिपोर्ट में बताया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि इजराइल कैद में मौजूद फलस्तीनियों पर तशद्दुद कर रहा है। 7 अक्टूबर से 30 जून के दौरान इकट्ठी की गई मालूमात की बुनियाद पर इस रिपोर्ट में यह बताया गया है कि फलस्तीनियों को रेप के साथ साथ सिगरेट से जलाना, वाटर बोर्डिंग और इलेक्ट्रोक्यूशन जैसे मुख्तलिफ किस्म के टॉर्चर्स शामिल हैं। और इसी तशद्दुद के नतीजे में गुज़िश्ता 10 माह के दौरान कम से कम 53 फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं। नाज़रीन, इजरायली अदालतों में फलस्तीनी कैदियों के मुकदमात लड़ने वाले वकील खालिद महांजा भी अपने इंटरव्यूज में ऐसी मालूमात दुनिया के सामने रख रहे हैं कि जो इस कदर तकलीफ दे हैं, इस कदर हसास हैं कि जिसे यहां आपके सामने बयान करना कम से कम मेरे लिए मुमकिन नहीं है। गुज़िश्ता माह जब यह वाक़ा सामने आया तो इजराइल की मिलिट्री पुलिस ने इन 9 फौजियों के खिलाफ तफ्तीश शुरू कर दी। जब इजरायली फौजियों की गिरफ्तारी और तफ्तीश की खबरें सामने आई तो इजराइल में फौजियों के हक में, जस्ट इमेजिन, इन द फेवर ऑफ रेपिस्ट मुजाहिरे शुरू हो गए। हता कि इजरायली आला ओहदेदार भी इस रेप का दिफा करते नजर आए और कहा कि इजरायली फौजियों के पास फलस्तीनी कैदियों को रेप करने का पूरा हक है। द गार्डियन से गुफ्तगू करते हुए एक डॉक्टर ने कहा कि अगर रियासत और कनेस्ट के अरकान ये समझते हैं कि कैदियों के साथ बदसलूकी की कोई हद नहीं है तो वो आइन और नाजियों की तरह उन्हें खुद ही मार डालें या फिर अस्पताल बंद कर दें जाकर। नाज़रीन, इजरायली चैनल जिस जेल की सीसीटीवी फुटेज सामने लाया है इसे रेड क्रॉस और दीगर इंसानी हकूक के इदारे द इजरायली ग्वांटानामो के नाम से पुकार रहे हैं। इसको लेबल कर रहे हैं इजरायली ग्वांटानामो। साबित हो रहा है कि इजराइल फलस्तीनियों की नस्लकुशी के अलावा अब उनकी रूह पर भी गहरे जख्म लगा रहा है। फलस्तीन मसले की बुनियाद रखने वाले मुल्क यानी कि बरतानिया, कि जिसे जमहूरियत की मां भी करार दिया जाता है, इस बरतानिया में मुसलमानों के खिलाफ पुरतशद्दुद वाकयात के नतीजे में सैकड़ों लोग जख्मी हो चुके हैं, जिसके बाद बरतानिया ने फौज तैनात करने का फैसला भी कर लिया है। बरतानिया के शुमाल मगरब में लिवरपूल के करीब वाक़े शहर साउथपोर्ट में पीर के शब एक हमलावर ने चाकू से हमला करके 3 नाबालिग बच्चियों को हलाक कर दिया था, जिसके बाद मुजाहिरीन और पुलिस के दरमियान झड़पें शुरू हो गईं और साथ ही मुसलमानों पर हमले भी शुरू कर दिए गए, जिसके बाद पुलिस ने मुजाहिरों में पुरतशद्दुद सरगर्मियों की जिम्मेदारी मुस्लिम मुखालिफ तंजीम इंग्लिश डिफेंस लीग पर आयद कर दी है, क्योंकि इसके हामियों ने साउथपोर्ट और संडरलैंड में मसाजिद को निशाना बनाया। 400 से ज्यादा गिरफ्तारियों के बावजूद अभी तक बरतानिया के मुख्तलिफ इलाकों में हालात मामूल पर नहीं आ सके और अब बरतानिया की जानिब से स्पेशल फोर्स को लंदन में तैनात करने का फैसला ले लिया गया है, जबकि अदालतें 24 घंटे काम कर रही हैं और कम से कम 2 दर्जन से ज्यादा अफराद को जुर्म साबित होने पर सजाएं भी सुना दी गई हैं। आज ही 58 साला शख्स को अमन अमान खराब करने और पुलिस एहलकार पर हमला आवर होने के जुर्म में 3 साल की सजा दे दी गई है। हालात अभी भी काबू में नहीं लाए जा सके, क्योंकि दाएं बाजू की तंजीमें मुसलमानों और तारकीन वतन के खिलाफ पुरतशद्दुद वाकयात की कर रही हैं और तवातर से कर रही हैं। मूविंग टुवर्ड्स आवर नेबरहुड, मूविंग ऑन, 2 दिन कबल
حسینہ واجد کی حکومت کے خاتمے اور ان کی جلا وطنی کے بعد طلبہ رہنماؤں کے مزید مطالبات پر عمل درآمد کیا جا چکا ہے۔ بنگلہ دیش کے اٹارنی جنرل امین الدین نے استعفی بھی دے دیا ہے، جبکہ اسٹیٹ بینک گورنر پر بھی طلبہ مستعفی ہونے کے لیے دباؤ ڈال رہے ہیں۔ طلبہ کا یہ ماننا ہے کہ گورنر کرپٹ بھی ہے اور حسینہ واجد کے ساتھ بھی تھا۔ البتہ بنگلہ دیشی آرمی چیف پرامید ہیں کہ عبوری حکومت جمعرات کو حلف اٹھا لے گی اور محمد یونس پر لیبر قوانین کے خلاف ورزی کے تمام تر مقدمات ختم کرتے ہوئے انہیں بری کرنے کا بھی حکم دے دیا گیا ہے۔ محمد یونس کل بنگلہ دیش پہنچیں گے کہ جہاں وہ چیف ایڈوائزر کا عہدہ سنبھال لیں گے۔ ابھی تک یہ واضح نہیں ہوا کہ محمد یونس حسینہ واجد کی حکومت اور IMF کے درمیان ہونے والے معاہدے پر بھی عمل کریں گے یا پھر اس میں کچھ تبدیلی کریں گے۔ That's it for tonight. I'll see you all tomorrow. Good night. اللہ حافظ.